अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, काशिफ शहजाद आपकी खिदमत में हाज़िर है लाइफ लर्निंग के चैनल पे। अपने लाइफ एक्सपेरिमेंट्स, अपनी जो विज़डम थोड़ी सी आपके साथ शेयर करता हूँ लाइफ लर्निंग के चैनल पे। होपफुली आप लोग उसको वॉच करते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। आज की वीडियो अगेन एक रिव्यू है, बहुत शानदार, बहुत ज़बरदस्त स्क्रिप्ट मेरी नज़र से गुज़रा। चूँकि मैं शाम को बैठता हूँ, चले फैमिली के साथ कभी कभी वो कुछ ना अच्छे से को पर्पसफुल ड्रामास देखता हूँ। आपने मैं मंटो नहीं हूँ, उसका रिव्यू मैंने हल्का सा किया। जमा तकसीम एक ड्रामा बहुत अच्छा, मिडिल क्लास फैमिली सिस्टम, कंबाइंड फैमिली सिस्टम पे है, उस पर बहुत अच्छा ड्रामा। केस नंबर 9 पे मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई, इंशाल्लाह बनाऊंगा उस पर। लेकिन जो आज जिस पे वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ वो है पमाल। एक ऐसा इंतहाई शानदार स्क्रिप्ट, एक ऐसा शानदार ड्रामा जो हर उस बंदे को, हर उस औरत को देखना चाहिए जिसको ये समझ नहीं आती कि उसका मियाँ क्या चीज़ है। हर उस मर्द को देखना चाहिए जिसको ये समझ नहीं आती कि उसकी बीवी क्या चाहती है। ये हमारे मुआशरे में आम है। जो बच्चियाँ थोड़ी इंटेलिजेंट होती हैं, थोड़ी सोचने समझने वाली होती हैं, उनको जो मियाँ, जो हस्बैंड मिलते हैं, उनको ये समझ नहीं आती कि इनको खुश कैसे किया जाए। ये किसी चीज़ पे राज़ी नहीं होते, किसी चीज़ पे खुश नहीं होते। वो हर जतन करती हैं, सब्र करती हैं, पेशेंस रखती हैं, हर ट्राई करती हैं कि इसको किसी तरह राज़ी रखा जाए, खुश किया जाए, उसकी मर्ज़ी पे भी चलती हैं, लेकिन वो खुश नहीं होते। वो ये ड्रामा हर उस मर्द के लिए है जिसको इंटेलिजेंट औरत मिल जाती है और वो उसको हर जगह से अपनी तरफ से वो केयरिंग बन के उसको रोकता है, टोकता है, उसको समझाता है, ये ना करो, ये ना करो, मेरे से पूछ के करो। बहुत से मौजूद हैं हमारे सोसाइटी में ऐसी मिसालें। तो ड्रामे का नाम है पमाल। राइटर का नाम मुझे एग्जैक्टली अब याद नहीं, लेकिन मैंने एक दो किस देखी तो मुझे बहुत अच्छा लगा। इतना अच्छा कि मेरा वो फीलिंग्स आ गई कि इस पे कोई ना कोई वीडियो बननी चाहिए। कि बच्चियां आजकल की बड़ी इंटेलिजेंट हैं। वो पुराना दौर और था, 15-20 साल, 10-15 साल पहले। आजकल की बच्चियां बड़ी इंटेलिजेंट हैं, माशाल्लाह। पढ़ती भी हैं, अवेयर भी हैं हर चीज़ से, सोशल भी हैं, उनकी दोस्तियां भी हैं, हर जगह पे उनको नो हाउ हर चीज़ की है। लेकिन जब वो शादी करके एक मर्द के साथ अटैच होती हैं, मर्द भी अच्छा होता है, घराना अच्छा, फैमिली अच्छी, वेल ऑफ होते हैं, कमाने वाले होते हैं, लेकिन जो ही वो अपनी शादीशुदा लाइफ स्टार्ट करते हैं तो प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स। और अच्छा, ऐसे प्रॉब्लम्स जो वो किसी को एक्सप्लेन भी नहीं कर पाते कि क्यों प्रॉब्लम आ रही है, क्यों लड़ाई हो रही है, क्यों आर्गूमेंट हो रही है। मियाँ भी प्यार करता है बीवी से, बीवी भी प्यार करती है मियाँ से, लेकिन प्रॉब्लम क्या है वो ना कोई समझ पाता है, ना कोई समझा पाता है। एक बड़ी प्यारी लाइन उसने बीच में कही, लड़की की माँ ने, उसने कहा कि दो लाइनें मैं एक्सप्लेन करूंगा। एक उसने कहा कि मर्द से लड़ाई खामोशी और सब्र के साथ लड़ी जा सकती है, बोल के नहीं, आर्गूमेंट करके नहीं। और दूसरी एक लाइन मुझे बड़ी प्यारी लगी, उसके माँ ने कहा कि मर्द पहले औरत की मर्जी पे मुसल्लत होता है। जब दोनों मियाँ बीवी मिलते हैं, शादी होती है, तो मर्द औरत की मर्जी पे पहले अपना तसल्लुत कायम करता है, जैसे भी वो, गुस्से से, अपनी मर्जी जताकर, आपको रोक कर, आपको टोक कर। तो अगर तो आप सरेंडर कर जाएं फौरी तौर पर, बगैर किसी चूं चरा के सरेंडर करने का मतलब है कि आप आर्गूमेंट ना करें, आप बहस ना करें, आप हर चीज़ की वजह ना पूछें उससे, तो ये जंग तवील नहीं होती, ये मुख्तसर हो जाती है, जल्दी कहीं ना कहीं सीज फायर हो जाता है। लेकिन अगर, चूंकि इंटेलिजेंट औरत सवाल करती है, सोचती है कि ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों हुआ, तुम्हारी दफ़ा और स्टैंडर्ड है, मेरी दफ़ा और स्टैंडर्ड्स है, ऐसा क्यों है, स्टैंडर्ड्स डिफरेंस आ जाता है ना। वो फिर कंपैरिजन करती है, फिर वो सवाल पूछती है, बोलती है, फिर उसको बदजुबान कहा जाता है, फिर उसको गुस्ताख कहा जाता है, उसको फिर बदचलन भी कह दिया जाता है। तो जब ऐसी सिचुएशन आती है तो उसमें जो जो औरत है, जो इंटेलिजेंट औरत है, जब वो आर्गूमेंट करती है तो फिर मर्द उसको निचोड़ता है,
اس کو دباتا ہے، جیسے بھی دیکھو اختیار تو اللہ نے تھوڑا اس کو دیا ہے، لیکن ہاں اب اختیار کا استعمال اس کو اچھا کرنا چاہیے. میں ابھی اس بات میں نہیں پڑھ رہا کہ اس کو کیا کرنا چاہیے اور اس کو کیا کرنا چاہیے، دس از اے سیپریٹ ڈسکشن. ابھی میں ایک آپ معاشرے کی حقیقت بیان کر رہا ہوں کہ وہ مرد پھر اسے نچوڑتا ہے، اسے جس طرح بھی ہو اس کی مرضی پہ مسلط ہونے کی کوشش کرتا ہے جب تک کہ وہ مسلط نہ ہو جائے. اگر وہ نہ ہو تو بعض دفعہ یہ لڑائی پھر چلتی رہتی ہے، کسی ایک کو سرنڈر کرنا پڑتا ہے، ادروائز یہ رشتہ نہیں چلتا، یا تو سیپریٹ ہو جاتے ہیں، لڑائی ہوتی ہے، ایک وقتی طور پر خاموش ہوتا ہے، بچے ہو جاتے ہیں، پھر کچھ عرصے بعد لڑائی ہو جاتی ہے. یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہتا ہے جب تک کہ کوئی ایک فریق کمپرومائز نہیں کرتا، سرنڈر نہیں کرتا. مرد اگر پیسے کما رہا ہے، کاروبار چلا رہا ہے، تو وہ تو کبھی بھی نہیں سرنڈر کرتا. عورت جاب کر رہی ہے تو وہ بھی سرنڈر نہیں کرتا، لہٰذا دونوں کا رشتہ خراب ہو جاتا ہے. تو یہ بڑی کمپلیکس کیمسٹری ہے، لیکن میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ ایسی عورتیں جن کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ میرا میاں یہ ایسا کیوں ہے، اس کا موڈ مزاج ایسا کیوں ہے، ان کو یہ ضرور ڈرامہ دیکھنا چاہیے کہ وہ میاں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو وہ فطرت سے انہیرٹ کر کے لایا ہے، اپنی فیملی سے انہیرٹ کر کے لایا ہے، وہ اتنے آرام سے جانے والی نہیں ہے. آپ ان کو چند دنوں میں یا چند مہینوں میں نہیں ختم کر سکتے. وہ بار بار آپ اس کے دماغ پہ آتی ہیں، غلطی ہو گئی سوری کر لے گا، آپ سے پیار بھی کرے گا، کیئر بھی کرے گا، لیکن اچانک کچھ ایسا ہوگا کہ دوبارہ سے وہ غصہ بھی کرے گا اور وہی مرد اس کا باہر آ جائے گا، جو عورت پہ ڈومینیٹ کرنے والا، جو عورت کو اپنے قبضے میں رکھنے والا، اس پہ تسلط قائم کرنے والا. یہ اس کی فطری چیزیں ہیں جو کہ اس کو ملی ہوئی ہیں. تو جب یہ چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہوتی ہیں، ایک دم نہیں ختم ہوتی. اور وہی اور جو مرد کی سائڈ پہ دیکھا جائے تو ان کو اس عورت کی سمجھ نہیں آتی جو پازیٹیو ہوتی ہے، سوچتی ہے، سوال کرتی ہے، کبھی یہ کرنا ہے، کبھی وہ کرنا ہے، کبھی شاپنگ کرنی ہے، کبھی گروسری کرنی ہے، کبھی کچھ کرنا ہے، وہ ہر جگہ پہ وہ کرتی ہے. تو مرد اس کو روکتا ہے، ٹوکتا ہے اور اپنے پاس بلانے کی کوشش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جو جیسا میں کہوں ویسا کرو تم. تو یہ ایک کیمسٹری ہے، اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. اگر آپ میاں بیوی کے رشتے میں بندھنے جا رہے ہیں، بندھ رہے ہیں یا بندھ چکے ہیں، تو یہ ڈرامہ آپ کو میں ریکمینڈ کرتا ہوں. آپ اس سے متعلق سوال ہو تو وہ ضرور کریں، میں اس کا آنسر دوں گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ورنہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. بہت شکریہ آپ لوگوں کا ویڈیو دیکھنے کے لیے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پہ لائف لرننگ کے چینل پہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.